अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत पर बड़ी प्यारी हदीस पाक सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आफियत निशान है। ऐ लोगों, बेशक बरोज़े क़यामत उसकी दहशतों और हिसाब किताब से जल्द नजात पाने वाला शख्स वो होगा जिसने तुम में से मुझ पर दुनिया के अंदर बकसरत दुरूद शरीफ पढ़े होंगे। हम अल्हम्दुलिल्लाह हर जुम्मे ही तकरीबन ये हदीस पाक सुनते हैं कि जिसका मजमून है कि जो कोई शख्स जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े, हदीस पाक के मजमून के मुताबिक उसके 200 बरस के गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या हम अपनी ईद की तैयारी में कभी ये सोचते हैं कि यार ईद के कपड़े लेने दुकानदार को जाकर कहें कि यार सबसे सस्ते वाले कपड़े दिखाओ, कौन से हैं, सबसे सस्ते वाले जूते दिखाएं, टोपी दिखाएं, सबसे सस्ती वाली ईद की नमाज़ पढ़ने जाना है? तो ऐसा तो नहीं होता। ईद के दिन जिनको अल्लाह ने नवाजा है, बेहतरीन कपड़े, बेहतरीन जूते, बेहतरीन लिबास, अपने बच्चों के लिए ब्रांडेड चीज़ें खरीदते हैं, और अल्लाह की बारगाह में जब देने की बारी आती है तो चारों कैटेगरी में जो सबसे सस्ता वाला फितरा है वो हम दे देते हैं। अपने दिल से पूछे कि हम दुरुस्त कर रहे हैं? होना क्या चाहिए कि जिससे शानदार अल्लाह करीम ने जिनको इफ्तारी करवाई, सारा साल जो है वो सारा महीना रमज़ान का अजवा खजूर से इफ्तार करते रहे, तो मज़ा तो ये है ना कि फिर फितरा भी अजवा खजूर से दें। या अल्लाह तुझे सारा महीना फ्रूट खिलाए, सारा महीना नेमतें खिलाई, तो अब मैं किशमिश का, खजूर का, जितना अल्लाह ने आपको नवाजा है। एक बात हमेशा याद रखें नादरीन, हमारे पैसे नहीं जाते अल्लाह की बारगाह में, वहाँ दिल देखा जाता है कि ये मेरी बारी में खर्च करने में किस तरह का खर्च करता है। हम अपने लिए खरीदते हैं तो बेहतरीन, अल्लाह की राह में नॉर्मली हो ये गया है कि घटिया माल, ये बच गया है चलो किसी को दे दें। आज मैं जुराबे पहन रहा था, इसमें सुराख नजर आया है, चलो वो किसी गरीब को दे दें। अच्छा, खाना बच गया है, वो बासियों को दे दें। यानी हमें हर वो चीज़ याद आती है जो अब हमारे काम की नहीं है, वो हम अल्लाह की राह में दें। हालांकि चौथे पारे की पहली आयत है, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। हरगिज भलाई को नहीं पहुंच सकते जब तक अपनी प्यारी चीज़ अल्लाह की राह में खर्च ना करो। तो खुश दिली से खर्च करें। ये शुक्राने का एक अंदाज है कि मौला तूने मुझे करोड़ों से अच्छा बनाया, मैं अपना बेहतरीन माल से फितरा दूंगा, सबसे अच्छी कैटेगरी वाला फितरा दूंगा। और आप यकीन रखें, आप अच्छा फितरा, ज़कात, खैरात अच्छे तरीके से दें, अपना अच्छा माल अल्लाह की राह में दें, अल्लाह करीम उससे और अच्छा आपको अता फरमाएगा। वो रमज़ान में भी फितरा दे सकते हैं, तो नेक काम में देर नहीं करनी चाहिए। आज से अपने बच्चों का सबका फितरा अदा कर दें और बेहतरीन फितरा अदा करें। अल्लाह करीम हम सबके माल में बरकत अता। माशाअल्लाह ऐसे कई घराने हैं कि जहाँ रोजाना इफ्तार में बाकायदा एहतमाम से अजवा खजूर खाई जाती है। यार रोज इफ्तार में मैं अजवा खा रहा हूँ और ईद वाले दिन फितरा में गंदम का दे रहा हूँ। अपने दिल से पूछ ले कि ये ठीक हो रहा है नहीं हो रहा। आप जरा कीमत सुन लें जो दारुल मुफ्ती अहले सुन्नत की तरफ से जारी हुआ है। गंदम के आटे का जो फितरा है वो 340 रुपये है, जौ का 800 रुपये है, खजूर का 2400 रुपये है जो नॉर्मल खजूर है, और किशमिश का 5600 रुपये है। ये तो हो गए 4। अब जिसको नूर अला नूर और अल्लाह की राह में दिल खोल कर खर्च करना है तो फिर अजवा खजूर का जो फितरा है 14400 रुपये है। किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत ने पिछले दिनों ऐलान किया कि मैं अपनी तरफ से अजवा खजूर का फितरा पेश करूंगा। फिर निगरानी शुरा ने भी माशाल्लाह ये ऐलान किया, तो इंशाल्लाह मेरी भी नीयत है अपना और अपने सारे घर वालों का इंशाल्लाह अजवा खजूर के लिहाज से फितरा देंगे। यानी ये तो सच्ची बात है, हम हमारे अकाउंट में जा रहे हैं, इतनी प्यारी नेमत है, खर्च करेंगे इंशाल्लाह, कहीं नहीं जाएंगे, इधर भी मल्टीप्लाई हो जाएंगे और अल्लाह ने चाहा तो जन्नत के खजाने भी अता होंगे। ईद जो है ना, उससे पहले ही फितरा अदा करना चाहिए। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को हुक्म दिया, ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, कि जाकर मक्का-ए मुअज़्ज़मा की गली कूचों में ऐलान कर दो कि सदकाए फितर वाजिब है। एक तो ये कन्फर्म हो जाए कि सदका फितर जो है ये वाजिब है और ये ज़रूर अदा करना है। फिर उन तमाम मुसलमान मर्दों औरत पर वाजिब है जो साहिब निसाब है। अच्छा, और उनका निसाब क्या है? जिसके पास 7.5 तोले सोना या 52.5 तोला चांदी, 52.5 तोला चांदी की रकम, यानी या तो उतनी रकम हो या माले तिजारत हो और ये सब हाजत असलिया से फारिग हो, इसको साहिब निसाब कहा जाता है। अच्छा, सदका फितर वाजिब होने के लिए आकिल और बालिग होना शर्त नहीं, बल्कि बच्चा हो, मजनून हो, अगर वो साहिब निसाब है तो उसका भी फितरा उसके जो वली हो वो अदा कर दे, ठीक है ना। अच्छा, फिर इसी तरह सदका फितर में साल गुजरने की शर्त नहीं है, जो ज़कात में शर्त है ना, साहिब निसाब में और 1 साल नहीं हुआ उस माल पर, मगर फिर भी सदका फितर जो है वो दिया जाएगा।
یا بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ بچوں کے لیے صدقہ فطر نکالا جائے کہ نہیں. تو یاد رکھیں کہ مالک نصاب مرد، یعنی کسی مرد پر نصاب ہے اور صدقہ فطر ہے اس پر، اپنے چھوٹے بچوں کی طرف سے، اور اگر کوئی مجنون یعنی پاگل اولاد ہے تو اس کی طرف سے بھی صدقہ فطر واجب ہے. ہاں اگر وہ بچہ یا مجنون خود صاحب نصاب ہے تو پھر اس کے مال سے صدقہ فطر، اس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں، وہاں دل دیکھا جاتا ہے، تو اس بار دل سے فطرہ دیں. اور اب جب فطرہ دینا ہی ہے اچھا، تو پھر آپ کی دعوت اسلامی آپ کے سامنے ہے. یعنی ایک تو آپ نے اللہ کی راہ میں زیادہ اچھا خرچ کرنے کا ثواب کمایا، اور پھر دوسرا یہ ہو گیا کہ میرے پیسے وہاں لگ گئے کہ جہاں دین کی بہت بڑی خدمت ہو رہی ہے، جہاں علماء بن رہے ہیں، حافظ بن رہے ہیں، دنیا بھر کے غیر مسلموں کو مسلمان کیا جا رہا ہے، اسلام کی دعوت پہنچائی جا رہی ہے. تو سبحان اللہ، یہ تو نور ڈلا نور ہو گیا نا. تو آگے بڑھیے، اپنی دعوت اسلامی کو فطرہ دیجیے. اسکرین پر اکاؤنٹس موجود ہیں. مفتیان کرام یہ بھی ہمیں سمجھاتے ہیں کہ فطرے کے لیے عید کی نماز کا انتظار بھی کرنا ضروری نہیں ہے. آپ جو فرض ہے، جو ضروری ہے دینا، وہ نہیں نکلتا کیونکہ توفیق نہیں ہے، دل نہیں چلتا. سبحان اللہ، مال بھی رب دے، توفیق بھی رب دے، اور بندہ کچھ خرچ کر لے تو انعام بھی ربی عطا فرماتا ہے، جنت کی نعمتیں بھی رب عطا فرماتا ہے. بلکہ ایک جگہ تو رب نے فرمایا قرآن میں ہی، ہے کوئی جو اللہ کو اچھا قرض دے، قرض حسنہ. بڑی عجیب بات ہے کہ یار رب کو قرض کون دے سکتا ہے؟ جب مال ہی رب نے دیا ہے تو اللہ کا مال ہے. اللہ فرماتا ہے کوئی جو میری راہ میں خرچ کرے، اللہ فرماتا ہے کوئی جو اللہ کو قرض دے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ علماء نے بڑی ڈیبیٹ کی اس پر، یہ لفظ قرض کیوں لایا گیا. تو اس کے پیچھے علماء نے جو ریزن بیان کیا کہ دنیا میں جب آپ کسی کو تحفہ دیتے ہیں نا تو واپسی کی امید نہیں ہوتی اور رکھنی بھی نہیں چاہیے. تحفے کا مطلب تو آپ نے دے دیا نا، گفٹ ہے. کچھ لوگ تو تحفہ دے کر بھی امید رکھ رہے ہوتے ہیں، آج میں نے دیا ہے دیکھو کل کیا دے گا. تحفہ بھی غرض کے ساتھ، تحفہ بھی کنڈیشن کے ساتھ. تحفہ کنڈیشن کے ساتھ نہیں ہوتا. گفٹ دیا تو دیا، اچھے دل سے دیا کرو. تو لیکن جب آپ قرض دیتے ہیں نا تو آپ کو پتا ہوتا ہے یہ واپس آنا، جبھی تو قرض ہے. آپ تو کنڈیشن بھی لگاتے ہیں، چیک بھی کرتے ہیں کس کو دے رہا ہوں، واپس دے گا نہیں دے گا. اللہ اکبر. رب نے قرآن میں فرمایا نا، ہے کوئی جو اللہ کو اچھا قرض دے اور اللہ اس کو پھر بڑھا کے لوٹائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دینے والا اللہ کی راہ میں یقین رکھے کہ جو میں دے رہا ہوں یہ مجھے ضرور واپس ملے گا، اور جتنا دیا اتنا نہیں ملے گا، اللہ اپنے کرم سے اس کو بڑھا کر واپس لوٹائے گا. اچھا دنیا میں دے دیا اللہ نے تو پھر ختم ہو گیا نا. مثال کے طور پہ ہم نے کسی کو قرض دیا، اس نے ہمیں واپس دے دیا. اس پر بھی اللہ کی شان کریمی دیکھیں کہ دنیا میں خرچ کیا، اللہ دنیا میں بڑھا کے دیتا ہے. کسی کو 1 کا 10 دیتا ہے اور کسی کے اخلاص کے مطابق 1 کا 700 بھی عطا فرماتا ہے. تو پھر اس کے بعد تو ختم ہو گئی نا بات. نہیں، یہ تو دنیا میں دیا ہے، اللہ جنت کی نعمتیں اور عطا فرمائے گا. احادیث میں آتا ہے، مضمون ملتا ہے کہ جب تم اللہ کی راہ میں صدقہ کرتے ہو نا، اللہ تمہارے صدقے کو پالتا ہے. جس طرح تم اپنے بچڑے کو یا گائے کے بچے کی مثال دی گئی، جانور کو پالتے ہو کہ وہ چھوٹا ہوتا ہے اور بڑا ہو جاتا ہے. فرمایا کوئی کھجور کا صدقہ دیتا ہے، اللہ اسے قیامت کے دن احد پہاڑ جتنا عطا فرمائے گا. یعنی ملٹی پلائی ادھر بھی ہو رہا ہے. سبحان اللہ و بحمدہ. کاش یہ بات سمجھ آ جائے کہ یہ کتنا کمال کے اللہ کا احسان ہے. تو فرمایا کہ جو اللہ نے مال عطا کیا ہے اسی میں سے تم خرچ کرو. پھر کیا فرمایا؟ قیامت کا دن بڑی ہیبت والا ہے. اس دن مال کسی کو بھی فائدہ نہ دے گا اور دنیاوی دوستیاں بھی بیکار ہوں گی، بلکہ باپ بیٹے بھی ایک دوسرے سے جان چھڑا رہے ہوں گے. نیز کافروں کو کسی کی سفارش کام نہ دے گی اور نہ دنیاوی انداز میں کوئی کسی کی سفارش کر سکے گا. صرف اذن الہی سے اللہ نے جس کو اجازت دی ہوگی، اللہ تعالیٰ کے مقبول بندے اہل ایمان کی شفاعت کر سکیں گے. اور مال کا فائدہ بھی آخرت میں اسی صورت میں ہوگا جب دنیا میں اسے نیک کاموں میں خرچ کیا ہو. اور یہ دنیا کا دستور ہے. اچھا تھوڑی دیر کے لیے چلے میں آپ کو ایک اور لاجیکلی ایگزامپل سے، ماحول کا کتنا اثر ہوتا ہے. اس وقت آپ سارے وضو کر کے تیار ہو کر ماشاءاللہ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، سر پہ ٹوپی لگائی ہوئی ہے. اس وقت آپ میں سے کسی کا حرام کام کرنے کو جی چاہ رہا ہے؟ کوئی بری بات سوچنے کو جی چاہ رہا ہے؟ کوئی بے حیائی کی بات دماغ میں آ رہی ہے؟ کیوں نہیں آ رہی ہے بھائی؟ کیونکہ آپ اچھے ماحول میں بیٹھے ہیں، آپ اچھے انوائرمنٹ میں بیٹھے. انوائرمنٹ اثر ڈالتا ہے، صحبت اثر ڈالتی ہے. اس وقت اللہ رسول کی بات سننے کو جی چاہ رہا ہے. یہیں سے اٹھ کر کسی ڈانس کلب میں چلے جائیں، کسی میوزیکل پروگرام میں چلے جائیں، بے حیائی کے پروگرام میں جائیں، تھوڑی دیر تک تو بندہ اسٹک رہے گا، تھوڑی دیر بعد اس کا دماغ بھی الٹا سوچنا شروع کر دے گا. کیوں؟ صحبت اثر ڈالتی ہے.
ماحول امپیکٹ ڈالتا ہے. اگر بچنا ہے نا تو ہمیں اچھے ماحول میں ہی رہنا ہوگا, ہمیں اچھے دوستوں میں رہنا ہوگا. ورنہ میں کہوں میں بڑا پکا ہوں, ارے بڑے بڑے اولیاء کہلانے والوں کو شیطان نے پلٹا دیا, میں اور آپ کیا ہیں؟ تو اپنے اوپر اتنا